डालडा, ज्यादा बरकत, ज्यादा बचत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चलें, टोबा टेक सिंह मोबाइल शॉप पर दिन दहाड़े डकैती की वारदात। 2 मुसल्लह डाकू सेलेक्टो मोबाइल जंग रोड से तकरीबन 10 लाख रुपए मालियत के मोबाइल फोन्स और नकदी लूट कर फरार। डाकू मोटरसाइकिल पर सवार थे। पुलिस ने जाए बकुए पर मसरूफ कार्रवाई है। वारदात जंग रोड पर गर्ल्स कॉलेज के बामुकाबिल वाकया राना शकील की सेलेक्टो मोबाइल पर हुई है। आगे बढ़े और आपको बताते चले, अटक सस्ती चीनी इंतजामिया फराहम करने में नाकाम। मजीद तफसीलात जानते हैं एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे हमीद अहमद आवान की इस रिपोर्ट में। अटक सस्ती चीनी फराहम करने में इंतजामिया नाकाम। अटक से हमारे नुमाइंदे हमीद अहमद आवान की रिपोर्ट के मुताबिक अटक में सस्ती चीनी 130 रुपये किलो का स्टॉल लगा दिया गया। जहां शुरू में 2 किलो चीनी दी जाती थी, फिर चीनी कुछ दिन नहीं मिली। अब फिर से 130 रुपये किलो चीनी दस्तियाब है, मगर एक शनाख्ती कार्ड पर सिर्फ 1 किलो ही दी जा रही है। शहरियों का कहना है कि वज़ीर आला मरीम नवाज, डिप्टी कमिश्नर अटक राव आतिफ रजा और असिस्टेंट कमिश्नर शकोत जबीन से दरख्वास्त है कि चीनी एक शनाख्ती कार्ड पर कम से कम 5 किलो दी जाए और चीनी इंस्टॉल पर ज़्यादा होनी चाहिए कि लोग चीनी ख़त्म हो जाने के बाद खाली हाथ वापस जाते हैं। मगर मौके पर मौजूद इंतजामिया से जब हमारी बात हुई तो उन्होंने कहा कि चीनी हर तहसील को सिर्फ 5 बैग दिए जा रहे हैं, जो कि नाकाफी हैं। फिर भी हम कोशिश करते हैं कि थोड़ी ही हो, मगर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक रिलीफ पहुंच सके। अगर शुगर मिल्स हमें ज़्यादा चीनी फराहम करें तो हम सस्ती चीनी आवाम को ज़्यादा देंगे। आगे बढ़े और आपको बताते चले, बददेहांती और इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल। वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज का विजन जुराइम और करप्शन फ्री पंजाब की खानेवाल के पटवारी बादशाह ने धज्जियां उड़ा दी। सरकारी खजाने को करोड़ों रुपए का टीका। रिपोर्ट कर रहे हैं मियां अब्दुल वहीद इमराना। क्राइम रिपोर्टर एमबी न्यूज़ साउथ पंजाब की रिपोर्ट के मुताबिक नवीद हुसैन पटवारी ने मुबैना मिली भगत से कमर्शियल और तमीर शुदा प्रॉपर्टीज को खाली प्लाट जाहिर करके सरकारी खजाने को करोड़ों का नाकाबिले तलाफी नुकसान करके जाती तिजोरी भर ली। आने वाले में तायुनात खलके के नवीद हुसैन नामी पटवारी ने अरसा दराज से मुबैना तौर पर अपने सरकारी इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करके सरकारी खजाने को रेवेन्यू की मद में अब तक करोड़ों रुपए का टीका लगा चुका है। पटवारी बादशाह की बददेहांती और इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल का भांडा मुकामी रिहायशी मोहम्मद राशिद ने वजीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा को दी जाने वाली दरख्वास्त में फोड़ते हुए फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। राशिद खान का कहना है कि नवीद हुसैन पटवारी ने मुबैना तौर पर शहर खानेवाल के करोड़ों रुपए मालियत के 31 प्रॉपर्टीज जो कि कमर्शियल और तामीर शुदा थी, इन्हें खाली प्लाट जाहिर करके और मुतलका अफसरान की मिली भगत से रेवेन्यू की मद में सरकारी खजाने को अब तक कम व पेश 16 करोड़ का नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा चुका है। चक नंबर 168 10R 90 10R 88 10R किए गए इंतकालात की मद में भी सरकारी खजाने को मुबैना 10 करोड़ का टीका लगा चुका है। मुकामी शहरी राशिद खान ने मीडिया की वस्त से कमिश्नर मुल्तान, डिप्टी कमिश्नर हानेवाल और वजीर आला पंजाब से मुतालबे में कहा है कि मज़कूरा पटवारी को मुअत्तल करके आलाई सतह पर इंक्वायरी करने और सरकारी रकम खुर्द बुर्द करने वाले तमाम मुलविस अफराद से रकम रिकवर की जाए। ज़राए ने अपने इंकशाफात में ये भी बताया है कि 1 फरवरी को रकबा सरकार को प्राइवेट जायदाद लिखने पर मज़कूरा पटवारी बादशाह मुअत्तल भी हो चुका है, लेकिन बादशाह हाथों की अशरबाद से चंद दिन में ही बहाल भी हो गया और इंक्वायरी को भी खुडे लाइन लगा दिया गया। राशिद खान ने अपने मुतालबे में कहा कि वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा के विजन जुराइम और करप्शन फ्री पंजाब की धज्जियां उड़ाने वाले पटवारी समेत मुकम्मल मुलविस टोले के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई को यकीनी बनाया जाए। इस सिलसिले में महकमा एंटी करप्शन मुल्तान में भी इंक्वायरी जेर समात है। आगे बढ़े और आपको बताते चले, मंडी बहावलदीन से एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे सैयद शकील अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक मलकवाल के नवाही गांव कठियाला खुर्द में जिद्दत और स्पीडी दौरे हाजिर के जदीद तकाजों और मेयारी डिमांड के मुताबिक रुकन गोजरा रोड वाक़िया अल हबीब पर हाई एक्टीन पेट्रोल की सील का कायदा आगाज हो चुका है। अल हबीब पेट्रोलियम के चीफ एग्जीक्यूटिव चौधरी मुख्तार अहमद गोंदल ने कहा है कि भरपूर मेयार और मुनासिब मिकदार पर हमने हाई एक्टन पेट्रोल की सील का बाकायदा आगाज किया है। अहले
علاقہ کو معیاری پیٹرول مہیا کیا جائے گا. اہل علاقہ کے اعتماد کو مجروح نہیں کیا جائے گا. معیار اور مقدار پر کسی قسم کا کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا. چودھری مختار احمد گوندل نے سابق صدر تحصیل پریس کلب ملک وال سے گفتگو کے دوران کہا کہ ہم خلوص نیت سے اپنا معیار کاروباری اصولوں کے عین مطابق اہل علاقہ کی خدمت کا یہ عزیز سرنو سفر یقینی طور پر جاری رکھیں گے. آگے بڑھی اور آپ کو بتاتے چلیں اوکاڑا سے ایم بی نیوز کے ڈیپٹی بیورو چیف سردار شانی وٹو کی رپورٹ کے مطابق اوکاڑا انسداد منشیات کارروائی منشیات سپلائی کرنے والا ملزم گرفتار. انچارج سی آئی اے دیپال پور ملک محمد ارشد کی اپنی ٹیم کے ہمراہ بڑی کارروائی. سی آئی اے دیپال پور نے بدنام زمانہ ڈرگ ڈیلر اظہر کو گرفتار کر لیا. ملزم کو پیٹرولنگ کے دوران بہری پور سٹاپ حویلی روڈ سے حراست میں لیا گیا. منشیات فروش سے 12 کلو چرس برآمد. قانونی کارروائی کا آغاز. منشیات فروشوں کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ کارروائیاں جاری ہیں. ڈی پی او راشد ہدایت. آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں ملک گینی وکلان پشاور کے صدر فرمان علی بہلول ایڈوکیٹ میں رمضان المبارک کے روزے کے حوالے سے خصوصی بات چیت کی. مزید جانتے ہیں بی نیوز کے نمائندے ظہیر علی شاہ کی اس رپورٹ میں. جی ظہیر علی شاہ تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. کیسے جا رہے ہیں آج تاکہ الیکشن بھی آ رہی ہے آپ تیاریاں بھی کر رہے ہو پر اچھا سا آج موڈ آپ کے ایسے نظر نہیں آ رہے ہیں. نہیں روزے تو صحیح جا رہے ہیں. حیثیت مسلمان جو ہے نا یہ تو ہم اس کو جو ہے نا ایک اچھا عمل سمجھتے ہیں اور انشاءاللہ موسم بھی اس طرح ہے کہ زیادہ تکلیف نہیں ہے تو انشاءاللہ اس موسم روزہ کیسے گزر جاتا ہے؟ بہت صحیح ٹھیک ٹھاک طریقے سے انشاءاللہ. شہری میں کیا کھلاتے بھابھی اور افطاری میں کیا؟ زیادہ کچھ نہیں کھاتے کیونکہ پھر جو ہے نا تکلیف دیتے ہیں تو بس. کبھی بھابھی کے ساتھ رہی ہوتے ہیں افطاری یا شہری میں؟ نہیں ایسی کوئی مسئلہ نہیں ہے. جب کورٹ آ جائے کیسز کی اور بات کی آپ کے کیسز کیسے ہوتے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے کہ روزوں میں جو ہے نا روٹین تھوڑا سا چینج ہو جاتا ہے نا تو بس اس وجہ سے. باقی جو ہے نا تو جو ہے نا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. اس پر اور باقی جو ہے نا روزوں میں ہم کو مدد بھی دیتے ہیں بیوی کے ساتھ جو ہے نا کھانے پکانے میں جو ہے نا ٹھیک ٹھاک ہیلپ کرتے ہیں. بیوی کے ہیلپ کرتے زیادہ آپ کس چیز کا بیوی کے ساتھ ہیلپ کرتا ہوں مطلب کیا زیادہ پسند کی چیزیں بناتا ہوں بیوی کے ساتھ؟ نہیں وہ بنانے والی چیزیں جو ہے نا وہ تو ہمیں نہیں آتی لیکن جو ہے نا کبھی کبھار جو ہے نا سلاد وغیرہ کا جو ہے نا پلیٹ کیا ہے اس میں جو ہے نا تھوڑا سا کچھ کاٹ کے جو بس یہ اس حد تک. تو اس بار عید ڈبل آ رہی ہیں آپ کا ایک ایسے دوسری طرف پھر دوسری عید ہے کہ چاند رات بھی ہے کیونکہ آپ کا الیکشن بھی آ رہے ہیں. الیکشن کیمپین کیسے جا رہے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک جا رہا ہے انشاءاللہ. ملگری وکیلان جو ہے نا پر امید ہے اور ہمیشہ اس نے خدمت کی ہے اور انشاءاللہ اس بار بھی بہت بڑا کام کیا ہے اور اس خدمت کی وجہ سے جو ہے نا انشاءاللہ وکلاء برادری ہمیں ووٹ بھی کریں گے اور جیتنے کے بہت. آپ کا مشہور کیا ہے سر؟ کی آپ کا مشہور کیا ہے؟ آپ کیا تبدیل لے کر آئیں گے؟ نہیں وہ تو وکلاء برادری کو جو ہے نا بالکل پتہ ہے اور میں جو ہے نا دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ پشاور ڈسٹرکٹ کورٹس میں جتنی بھی ترقیاتی کام ہے وکلاء برادری کے بہبود کے کام ہے تو وہ ملگری وکیلان سے زیادہ کسی نے نہیں کیے. تو یہ ہمارا منشور رہے گا اور یہ جو ہے نا ایک تسلسل ہے آگے چلتا رہے گا. بہت شکریہ. بہت شکریہ. آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں چترال کے وکلا اور سائلین کے مسائل کے حل کے لیے اہم ملاقات. ہفتے کے روز وائس چیئرمین پی بار کونسل احمد فاروق ہٹک سے صدر ڈسٹرکٹ بار چترال ساجد اللہ ایڈوکیٹ کی اہم ملاقات ہوئی جس میں چترال کے وکلا اور سائلین کو درپیش مختلف مسائل پر تفصیلی گفتگو کی گئی. آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے تلا گنج سے ایم بی نیوز کے بیورو چیف ملک صداقت علی خان کی رپورٹ کے مطابق محلہ رحیم آباد میں فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق. تفصیلات کے مطابق ریسکیو کمانڈر اینڈ کنٹرول روم چکوال میں تلا گنج محلہ رحیم آباد سے کال موصول ہوئی کہ ایک آدمی شہزاد نامی شخص جو کہ سندھ گھوٹکی کا رہائشی بتایا جا رہا ہے زخمی حالت میں گرا ہے اور اس کا خون بہہ رہا ہے. آپ کی مدد کی ضرورت ہے. ریسکیو کمانڈر اینڈ کنٹرول روم چکوال نے فوری طور پر قریب کی پوائنٹ سے ایمرجنسی سروس کو جائے حادثے پر روانہ کر دیا اور قریبی پولیس اسٹیشن کو آگاہ کر دیا. بروقت رسپانس کرتے ہوئے جائے حادثے کو محفوظ بنایا گیا. متاثر شخص جس کی عمر تقریباً 45 سال تھی موقع پر ہی جہاں بحق ہو چکا تھا. متاثر شخص کو جسم کے مختلف حصوں پر
गोलियां लगी हुई थी। पुलिस मौके पर शवाहिद इकट्ठे कर रही है और फॉरेंसिक टीम की फाइल रिपोर्ट के बाद जहां बाग शख्स को अस्पताल मुंतकिल किया जाएगा, जहां बाग शख्स की पहचान अभी तक नहीं हो सकी। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहे MB न्यूज, क्योंकि MB न्यूज है मिलियन ब्रॉडकास्टिंग न्यूज नेटवर्क। डालडा, ज्यादा बरकत, ज्यादा बचत।